बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए, हवा निकल जाए तो क्या करना चाहिए? नमाज को फौरी तौर पर तोड़कर नमाज पढ़ने वाला जमात से अलग हो जाए या फिर नमाज को जारी रखा जाए? नमाज के दौरान हवा निकलने से आपको क्या मिलता है और आपके लिए इसके बदले में क्या है? आज की वीडियो में आपको इन हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ के बारे में बताया जाएगा और कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई जाएंगी कि जिनके बारे में इल्म वाले लोग या आपके जानने वाले लोग आपको आगाह नहीं करते, नहीं बताते। इसलिए दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास और ज़रूरी है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल तहसील इल्म सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा कि अगर नमाज के दौरान वज़ू टूट जाए तो आप क्या काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, नमाज दरअसल इंसान की अल्लाह ताला से मुलाकात का ज़रिया है। उस रब से जो इंसान को पैदा करने वाला है, उसको पालने वाला है और रिज़्क देने वाला है। नमाज का हुक्म अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दिया और कहा कि नमाज को कायम करो। यानी नमाज कायम करना इस तरह लिया जाता है कि कायम की हुई चीज़ कभी ख़त्म नहीं होती। यानी जब रोज़ाना 5 मरतबा आपको मस्जिद की तरफ से पुकारे तो अल्लाह की बारगाह में जाकर पेश हो जाएं और इस बात को अपने जहन में रखा जाए कि दरअसल आप अल्लाह के घर जा रहे हैं। अल्लाह को आपके क़याम, रुकू और सुजूद की ज़रूरत नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर जो तक़वा मौजूद है कि आप इस दो जहां के रब के सामने पेश हो रहे हैं। अल्लाह ताला इंसान की वो नीयत और तक़वे को देखता है। दोस्तों, जब किसी इंसान के दिल के अंदर ये ख़याल बैठ गया और ईमान की हद तक बैठ गया कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हो रहा है, तो अल्लाह की बारगाह में पेश होने के कुछ आदाब हैं, उन्हें जान लेना बहुत ज़रूरी है, वरना यही इबादत आपके लिए पकड़ का कारण बन सकता है। अगर इन आदाब में कोताही की जाए तो ये मामला बख्शिश की बजाय आपके लिए गुनाह का कारण बन सकता है। इसलिए इन तमाम आदाब को जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, नमाज के लिए जिस जगह को चुना जाए वो पाक और साफ़ होनी चाहिए। आप जहां खड़े होकर नमाज अदा करें वहां रोशनी हो और आपका रुख यानी आपका मुंह क़िबला शरीफ यानी खाना काबा की तरफ हो। इंसान के जिस्म पर किसी किस्म की कोई नापाकी, कूड़ा या गंदगी ना हो। कपड़े पाक साफ़ हों, जिस्म पाक हो और हर नमाज से पहले वज़ू कर लेना ज़रूरी है। वज़ू के कुछ फ़राइज़ हैं जिनको पूरा करना ज़रूरी है, वरना इनके बग़ैर वज़ू नहीं होगा। और अगर किसी शख्स का वज़ू ना हो और वो नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो जाए तो इसके नतीजे में होगा ये कि नमाज नहीं होगी। दोस्तों, जब वज़ू कर लिया जाए और कोई शख्स नमाज अदा करने के लिए मुसल्ले पर खड़ा हो और नमाज अदा कर रहा हो तो अपने इस वज़ू का ख्याल रखे, क्योंकि अगर वज़ू टूट गया तो इसके नतीजे में भी नमाज टूट जाएगी। और इस सिलसिले में सबसे अहम मसला और सबसे अहम सवाल ये पूछा जाता है कि अगर नमाज के दौरान हवा निकल जाए तो इसके नतीजे में क्या नमाज से अलग हो जाएं या फिर नमाज को जारी रखा जाए। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही अहम वाक़या बताते हैं जिससे इस अमर की अहमियत का आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। बताया जाता है कि इस रमज़ान 3 लोग नमाज तरावीह अदा कर रहे थे। इनमें एक शख्स इमामत करने वाला और 2 मुक्तदी थे। एक छोटे से कमरे के अंदर ये नमाज तरावीह अदा कर रहे थे और वहाँ जब एक शख्स की हवा निकल गई तो उसकी बदबू पूरे कमरे में फैल गई। यानी तीनों को ये अंदाज़ा हो चुका था कि किसी एक शख्स का वज़ू टूट गया है, लेकिन शर्मिंदगी की वजह से कोई एक शख्स भी नमाज से अलग ना हुआ और यूं ही मुकम्मल नमाज अदा कर ली ताकि उसे शर्मिंदा ना होना पड़े और किसी को अंदाज़ा ना हो कि उसका वज़ू टूट चुका है। लिहाजा ये एक बहुत ही शर्मनाक काम था। होना ये चाहिए था कि तुरंत इमाम की तरफ से ये राय दी जाती कि तीनों लोग दोबारा वज़ू करते हैं ताकि पर्दा भी रह जाता, जो कि दीन का हुक्म है कि पर्दा डाला जाए, और यूं नमाज भी दोबारा पढ़ी जाती। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा अब ये जान लेना ज़रूरी है कि अगर ऐसी सूरत आपके साथ पेश आ जाए कि हवा खारिज होने से आपका वज़ू टूट जाए और आप जमात की हालत में हों और अगर आप किसी सफ़ के बीच में हों और सफ़ भी पहली हो तो आप उस सफ़ को छोड़कर पीछे हट जाएं, नमाज मुकम्मल करें या दोबारा वज़ू करके आएँ।
دوستو اس بارے میں علماء بتاتے ہیں کہ دین اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ اگر وضو ٹوٹ جائے تو ترنت نماز سے الگ ہو جائیں، دوبارہ وضو کریں اور نماز میں شامل ہو جائیں۔ دوستو حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ قے، مزی یا ہوا خارج ہونے کے نتیجے میں جو بھی شخص نماز ادا کر رہا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ فوراً نماز سے الگ ہو جائے، دوبارہ وضو کرے اور اس دوران کسی سے بات نہ کرے اور پھر نماز میں شامل ہو جائے۔ جو رکعت رہ جائے اس کو بعد میں ادا کر لے اور اپنی نماز کو مکمل کر لے۔ یعنی دین اسلام میں اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص نماز کے دوران ہوا کا نکلنا محسوس کر لے تو نماز کو جاری رکھے، بلکہ نماز کے الگ ہونے اور دوبارہ وضو کر کے نماز کو مکمل کرنے کا حکم ہے۔ اس حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اس پر کچھ لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں، ان کے لیے نماز سے الگ ہونا مشکل ہے، تو علماء یہ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ محسوس کر لے کہ اس کی ہوا نکل گئی اور اس کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو وہ اپنی ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے جماعت سے الگ ہو جائے۔ اس سے یہ پتہ چلے گا کہ اس شخص کی نکسیر پھوٹ گئی ہے۔ یاد رہے کہ نکسیر پھوٹنے یعنی خون بہنے کے نتیجے میں بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے، پھر دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ چنانچہ جب کوئی شخص اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کے نماز سے الگ ہوگا تو دوسرے لوگ یہی سمجھیں گے کہ اس کی نکسیر پھوٹی، اس کے ناک سے خون بہہ رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ دوبارہ وضو کر کے نماز میں شامل ہوگا، اور اس طرح سے کسی بھی شخص کو شرمندگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ اور دین اسلام میں جو حکم ہے کہ دوسروں کے عیب پر پردہ ڈالا جائے تو وہ بھی اس طرح پورا کیا جا سکتا ہے۔ اور دوستو آخر میں ایک ایسا سوال جو کہ شاید کچھ لوگوں کا ہو کہ اگر کسی کو بار بار ہوا خارج ہو جائے، نکل جائے، تو اس صورت میں کیا ہر بار وضو کر کے نماز ادا کرنی ہوگی یا پھر ایک بار ہی وضو کر کے نماز ادا کر سکتے ہیں؟ تو دوستو ایسا شخص جس کو عذر شرعی ہو، جیسے بار بار ہوا کا نکلنا، بار بار پیشاب کے قطروں کا نکلنا، خون کا نکلنا وغیرہ، تو ان کا حکم یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے نماز کے وقت میں تازہ وضو کر کے نماز ادا کرے گا۔ ایک وضو کے ساتھ ایک سے زائد نماز نہیں پڑھ سکتا۔ اگر نماز کے وقت کے شروع ہونے سے پہلے وضو کیا، پھر اس سے ہوا نکلتی رہی یا جو بھی عذر پیش ہوتا رہا اور پھر نماز کا ٹائم ہونے پر نماز پڑھے تو نہیں ہوگی۔ اس لیے ایسے شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے اس کے وقت میں تازہ وضو کرے۔ ایسا شخص جو مسلسل رسنے والے زخم کا مریض ہو وہ شرعاً معذور ہے۔ ایک وقت کے لیے ایک بار وضو کر لے، وقت کے اندر جس قدر چاہے نماز ادا کر لے، قرآن کریم کو چھوئے جب تک وقت باقی ہے۔ اس وجہ سے وضو نہ ٹوٹے گا۔ ہاں، کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹ سکتا ہے، جیسے ہی وقت ختم ہوا وضو ٹوٹ گیا، اگلی نماز کے وقت کے لیے دوبارہ سے وضو کرے۔ جس طرح نماز ادا کر سکتا ہے، تکبیر بھی پڑھ سکتا ہے اور اذان تو کوئی بھی بے وضو شخص بھی دے سکتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ جتنی دیر مسجد میں ٹھہریں وضو کے ساتھ رہیں، اس لیے کہ اذان دینا ہو یا کوئی بھی کام ہو مسجد میں باوضو رہیں۔ دوستو امید ہے کہ ہماری آج کی اس ویڈیو کے ذریعے سے جو ایک بہت اہم مسئلے پر بات کی گئی ہے وہ آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ آ چکا ہوگا کہ وضو ٹوٹنے کی صورت میں کس طرح سے آپ نماز سے الگ ہوں گے اور کیسے وضو کر کے دوبارہ نماز میں شامل ہونا ہے۔ تو دوستو ہماری آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اسی طرح کی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل تحصیل علم کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن بھی ضرور دبائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ دوستو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔